बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता की बदलती सूरत हाल, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का गजा अमन मंसूबे के सिलसिले में कल अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं कायरा मिस्र में, जिसमें अमरीका के नुमाइंदा खसूसी बराए मशरिक़ वस्ता स्टीव विटकॉफ, सदर ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर, हमास की सियासी क़यादत, इसके अलावा इसराइल के वफ्द इसमें शामिल होगा और जो हमास की जानिब से कैदियों के तबादले और सीज फायर पर आमादगी के बाद की जो सूरत हाल है, उस तनाज़र में ये मुज़ाकरात हो रहे हैं। इस पर कितनी कामयाबी होती है ये तो हमें कल ही इसका पता चलेगा। इवन जो अमेरिका के सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो, उन्होंने कहा कि 100% कोई नहीं गारंटी दे सकता कि ये जो मुज़ाकराती अमल है इसमें सक्सेस यानी कामयाबी आएगी, क्योंकि इसराइल एक जारे मुल्क है और उनकी जानिब से जारियत का सिलसिला जारी है। आज भी 70 फ़लस्तीनियों को उन्होंने शहीद किया है। बारकैफ हम इस पे ज़रूर गुफ्तगू करेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ी इंटरनेशनल डेवलपिंग स्टोरी है। फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब मलेशिया के दौरे के सिलसिले में कोलालमपुर जो है वो वहाँ गए हैं। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम साहब की दावत पे ये दौरा कर रहे हैं। दो तरफ़ा ताल्लुकात के हवाले से अहम दौरा तस्वर किया जा रहा है। सफारती हलकों में 1-on-1 मुलाकात होगी और जो शोबाजात हैं जिसमें मुतवक्के मुफ़ाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत होंगे, वो आपकी हलाल इंडस्ट्री है, IT है, डिजिटल इकॉनमी है। IT के साथ साथ जो दीगर अहम मुश्तरकात हैं उनमें पेशरफ्त के इम्कानात हैं, तो ये भी हमने कहा आपके सामने रखें। फिर दिफाई फ्रंट पे भारत की लीडरशिप की जानिब से जो पाकिस्तान के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ बयानात का सिलसिला शुरू किया गया है, जिसमें खाकम बदन उनके कि उन्होंने पाकिस्तान को मिटाने की बात कर रहे हैं, उस पर कल भी हमने आपको रिपोर्ट किया कि DGISPR ने बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दिया और उन्होंने कहा कि ये जो न्यू नॉर्मल की बात हो रही है तो पाकिस्तान के रिस्पॉन्स का भी न्यू नॉर्मल है, जो तेज़ रफ्तार होगा, बहुत ही जो है वो डिस्ट्रक्टिव होगा इंडिया के लिए और डिसाइसिव होगा। उन्होंने कहा कि जैसे पहले हमने मार्का हक ऑपरेशन बनियानो मरसूस में उन्हें दंदान चिकन जवाब दिया था, अगर कोई ऐसी मुहिम जोई होती है वैसे ही उनको जवाब मिलेगा। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने कहा है कि ये नरेंद्र मोदी और जो उनका टोला है अपनी गिरती हुई साख को बचाने के लिए, और जो बिहार का इलेक्शन सर पे है, इस तरह के ओछे हथकंडे और जो है गीदड़ भपकियां दे रहे हैं। और उन्होंने कहा कि इस मरतबा अगर ऐसी कोई नापाक जसारत भारत दोबारा करता है तो उन्हें उन्हीं के मलबे तले दफना देंगे। सियासी फ्रंट की बात करें तो पॉलिटिकल होराइजन पे इस वक्त हम देख रहे हैं कि सियासी जमातों के जो बयानियों की एक सर्द जंग छिड़ी हुई है और एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं, मुखालिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी हो रही हैं, फिर मुतालबात भी हो रहे हैं माफ़ी के और बाइकआउट भी हो रहे हैं, जिससे जो हमारी सियासी फिजा है उसमें ज़्यादा तनाव पाया जाता है, ज़्यादा पोलराइजेशन पाई जाती है। इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इन तमाम अहम नुकात का अहाता करेंगे। और प्रोग्राम के पहले इसमें बड़े 3 मुमताज़ मेरे साथ आज शरीक गुफ्तगू, मैं उनका बड़ा मशकूर हूँ, ममनून हूँ कि वो हमारे साथ इस वक्त शरीक है। हमें ज्वाइन किया है आमिर गौरी साहब ने, आप एडिटर हैं द न्यूज़ के, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, आपका बहुत शुक्रिया आमिर गौरी साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। हमें ज्वाइन किया अंजुम अकील खान साहब ने, मेंबर कौमी असम्बली हैं, मुशरफ नवाज से आपका ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा है सर, आपका बहुत शुक्रिया। और मुझे ज्वाइन किया अहमद बिलाल महबूब साहब ने, प्रेसिडेंट है पिलडैट के थिंक टैंक है, और अहमद बिलाल महबूब साहब का हम शुक्रगुजार हैं कि वो बड़े कम आते हैं लेकिन हमारी पुरजोर फरमाइश पे वो आए हैं। तो आपसे इब्तिदा कर लेते हैं। अहमद बिलाल महबूब साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं, मिजाज ठीक ठाक हैं, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है। अहमद बिलाल महबूब साहब, सर स्टार्ट इससे करेंगे कि एक तरफ जैसे मैंने इब्तिदाई में बताया कि ज़ाहिर बात है बहुत अहम डेवलपमेंट्स हो रही है मशरिक़ वस्ता में, पाकिस्तान ने भी खैर मकदम किया जो हमास का रिस्पॉन्स आया है, फिर भारत की जानिब से दोबारा से एक रेटरिक जो है वो शुरू कर दिया गया है पाकिस्तान मुखालिफ। मैंने तो उनकी मिलिट्री लीडरशिप की बात की, उनके वज़ीर दिफा उन्होंने बड़ा सख्त गरीब बयान दिया। लेकिन सर हम देख रहे हैं कि इस अवस्था में पाकिस्तान के अंदर ये जो आपस में सर ये एक सियासी बयानात जो हैं तुंदो तेज, उनका तबादला हो रहा है, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, इसकी आप किस तरह तशरीह करेंगे? आपको क्या समझ आ रहा है, क्या वजह है कि ये एक नया सियासी महाज खुल गया है? अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान में तो रहता है, लेकिन अगर हुक्मरान इत्तेहाद और उसमें अब ANP भी कूद गई है, इसको कैसे डिफाइन करेंगे अहमद बिलाल साहब? बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो बैनुल-अक़वामी महाज है इसके ऊपर पाकिस्तान का एक्टिव होना और उसकी बात को एक अहमियत दिया जाना, ये तो बहुत अहम बात है और इसको तो इसकी तहसीन करनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि हम इस पर अपना एक
अच्छा रोल अदा करते रहे। लेकिन जो दूसरी बात आपने कही है, मुल्क के अंदर सियासी जमातों के साथ जो एक दूसरे के ऊपर तनकीद की बात है, तो मैं ज़ाती तौर पे इसको बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेता। अच्छा। उसकी वजह यह है कि कोई जमहूरी मुल्क है, उस जमहूरी मुल्क के अंदर मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं, वो कुछ कॉमन प्रोग्राम की वजह से एक दूसरे के साथ मिली हुई हैं। लेकिन बहरहाल वो दो अलग पार्टियां हैं, वो एक दूसरे में जम तो नहीं हुई। उनके अलग प्रोग्राम है, माजी में वो एक दूसरे की हरीफ भी रही हैं, और हो सकता है आइंदा भी वो हरीफी के तौर पे सियासत पे हिस्सा लें। तो अगर वो किसी चीज़ के ऊपर तनकीद करते हैं एक दूसरे की, तो उसको मेरे ख्याल में एक नॉर्मल तरीके से लिया जाना चाहिए। अलबत्ता ये होता है कि बाज़ ये तनकीद ज़रा तुंद और तेज़ हो जाती है, जी। ज़रा कुछ रिवायात है उनसे बियॉन्ड चली जाती है, तो वो थोड़ी तशवीश की बात है। लेकिन ये जो टॉप लीडरशिप है, वो अच्छी बात यह है कि वो इसमें अभी तक मुलविस नहीं हुई, और वो इन चीज़ों को बैठ के गालिबन सुलझा लेंगे। तो मेरे ख्याल में इसको बहुत सीरियसली नहीं लेना चाहिए। दोनों ने अपनी अपनी सियासत करनी है, और दोनों अपनी सियासी पॉइंट स्कोरिंग करने का हक रखते हैं। तो इसलिए उनको मेरे ख्याल में माफ़ कर देना चाहिए अगर उन्होंने एक दूसरे पे तनकीद की है। लेकिन एक दूसरे की तरफ से जो पुश बैक आया है, उसकी वजह से शायद वो आइंदा अपनी बहुत ज़्यादा इस तरह की तुंद और तेज़ तनकीद न करें। लेकिन ये सिलसिला चलता रहेगा, इससे हमें इसके ऊपर हमें आदी होना चाहिए। ओके। अंजुम अकील साहब, आपसे जानना चाहूंगा, फिर आमिर गौरी साहब भी इस पे अपना तजिया देंगे। कौमी असम्बली का इजलास भी हो रहा है, कल दोबारा रिज्यूम होगा, मंडे को बाइकआउट भी होता है, फिर आप लोग मनाकर भी लाते हैं, फिर एक बड़ी बैठक भी हुई और उसमें स्पीकर कौमी असम्बली भी मौजूद थे। आप खुद एक पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, आप सैलाब का फॉरेन फ्रंट की बात की, बिल्कुल ठीक कहा, मैं एग्री करता हूँ अहमद बिलाल साहब से, पाकिस्तान का कद बड़ा है, लेकिन सैलाब जो है एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम लेकर आया है, बहुत बड़ी नुकसान हुआ है, चाहे पंजाब है, खैबर पख्तूनख्वा है, सिंध में उसका उस तरह के इम्पैक्ट अभी तक नहीं आया, अल्लाह करे ना आए। तो इस मामले पर क्यों कर सर ये आपस में जो है वो आमना सामना हो रहा है? आप लोग तो ट्रेजरी बेंचेस शेयर करते हैं ना। आई टोटली एग्री विद अहमद बिलाल साहब कि आपस में सियासी जमातें जम नहीं हुई, लेकिन एटलीस्ट यू शेयर द सेम चेयर्स, ट्रेजरी बेंचेस पर बैठे हैं, तो ये मामला क्यों कर रिजॉल्व नहीं हो पा रहा अब तक? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। असल में बेसिक बात यह है कि इब्तिदा तो आप जानते हैं कि सिंध की तरफ से हुई, और अगर कुछ छोटा मोटा उनका चीफ मिनिस्टर का देता तो और बात है, लेकिन बिलावल साहब ने जो बात की उस पर चीफ मिनिस्टर पंजाब ने माइंड किया है। एक्चुअली बात यह है कि हर सूबा के अपने अपने पास इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है। 18 अमेंडमेंट के बाद हर सूबे के पास अपनी एक पूरी फील्ड है कि जो अपना काम करे, लोगों को दिखाए कि मैंने ये काम किया है। आज अल्हम्दुलिल्लाह कि पंजाब में काम हो रहे हैं। यकीन करें, तारीख में ये याद रखे जाएंगे कि इतने लिमिटेड टाइम में, साल सवा साल में, जिस तरह चीफ मिनिस्टर पंजाब ने दिन रात मेहनत करके न सिर्फ सैलाब जैसे एक बड़े तूफान को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया है, और न सिर्फ खुद बल्कि पूरी कैबिनेट उनके साथ हर जिले हर तहसील में मौजूद थी। तो सिंध उस तरह मैनेज नहीं कर सका, ये मानना चाहिए। और अब ये है कि जो फंड्स हैं वो बेनज़ीर स्पोर्ट के लिए आने चाहिए। ये ऐसी चीज़ें कि जो वफाक के मामले हैं वो सूबों में तक तो नहीं जा सकते। हर सूबा अपनी अपनी कोशिश करने की कोशिश करता है। और बिल्कुल अहमद बिलाल साहब ने कहा कि वो पॉइंट स्कोरिंग वाली बात है। बाकी इंशाल्लाह ये क्योंकि कोलिशन गवर्नमेंट है और इसमें दोनों का होना लाजमी है, इसलिए दोनों के वजूद से ये कोलिशन है, और इसलिए ये कोलिशन रहेगी और हुकूमत भी इंशाल्लाह अपना टाइम पूरा करेगी। इसमें कोई शक नहीं है कि सीज फायर की बड़े जो लीडर हैं उन सब ने कोशिश की है कि सीज फायर हो गया तकरीबन। अच्छा, इसमें कोशिश करें कि आइंदा ऐसी गलती ना हो। तो ये उस्मा बुखारी साहब और शर्जील मेमन साहब जो हैं सीज फायर के बावजूद जो हैं वो फायर बंदी नहीं कर रहे बयानात की। असल बात है वो बात फिर वो ही पॉइंट स्कोरिंग वाली बात है। हकीकत यह है कि ऊपर लेवल में बात हो चुकी है, और उस पर हमारे वज़ीर पाकिस्तान ने भी दिलचस्पी ली है, और उन्होंने दिखाया कि ये सीज फायर होना चाहिए। मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि सीज फायर होना चाहिए, और इंशाल्लाह होगा। बाकी ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जितना पंजाब में काम हुआ है, किसी भी फील्ड में बात करें आप, तो वो किसी और सूबे में नहीं। अच्छा, ये मुकाबला तो इसी में होना चाहिए कि ज़ाहिर बात है ये हेल्दी कंपटीशन है, ये होना चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ, ये तो एक पॉजिटिव कंपटीशन जो एक पॉजिटिव उसका है ना, ये हेल्दी कंपटीशन इसको होना चाहिए। लेकिन
یہ جو بیچ میں فضا خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، میرے خیال میں ایک اچھا سسٹم چل رہا ہے اور ملک اس میں کوئی شک نہیں کہ وزیر اعظم پاکستان دن رات محنت کر رہے ہیں، لیکن جی سب کریڈٹ کولیشن کو بھی جاتی ہے، جتنے کولیشن میں حکومت میں پارٹیاں ہیں ان سب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ آج پاکستان دفاعی لحاظ سے مضبوط ہے، آج جتنے ہماری خارجہ پالیسی، انجم صاحب دوبارہ میں لوٹ کے آتا ہوں، آپ نے اہم نکات اٹھائے سر، میں دوبارہ لوٹ کے آتا ہوں، میں عامر غوری صاحب کے پاس جاؤں گا۔ عامر غوری صاحب، آپ بھی ایگری کرتے ہیں احمد بلال محمود صاحب سے کہ اس کو زیادہ سیریسلی لینا چاہیے؟ اس بات سے تو میں ایگری کرتا ہوں، لیکن تھوڑی سی جو ہے اوپینین اس میں تھوڑا سا اختلاف۔ دیکھیں، یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ جو حکومت اس وقت اس میں دونوں پارٹیز یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی یہ ایک کشتی کے سوار ہیں، اور یہ جو سارا کچھ ہوا ہے وہ دیکھیں، وہ ایک پاکستان جو ہے دوبارہ سے پاکستان کے دو صوبے جو ہیں وہ تو لا اینڈ آرڈر سے نمٹ رہے ہیں، یہ دونوں صوبے جو ہیں یہ ہٹ ہوئے ہیں اس دفعہ قدرتی آفات سے۔ پانی جو ہے وہ جتنا ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا اس سے زیادہ آیا، ٹھیک ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 2 سال پہلے پانی دریاؤں میں نہیں آیا تھا، پانی آسمان سے آیا تھا، تو اس لیے ہٹ جو ہوئے تھے وہ بلوچستان اور سندھ ہوئے تھے اس وقت، کے پی اور اس طرح۔ اچھا، اب فلیش فلڈز کا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں لوگ جو ہیں وہ جانوں سے بھی جاتے ہیں، ان کی پراپرٹیز بھی تباہ ہوتی ہیں۔ پنجاب اور سندھ میں جب سیلاب پہنچتا ہے تو وہ تو انچ بائی انچ بڑھ رہا ہوتا ہے، تو حکومتوں کے پاس بڑا ٹائم ہوتا ہے بیان دینے کا۔ مجھے اس طرح لگتا ہے کہ دونوں چیف منسٹر پنجاب اور پھر جو سندھ کے اندر لیڈرشپ بیٹھی ہے، وہ جس طرح ہم انگلینڈ میں کہتے ہوتے ہیں ٹو بیری دا بیڈ نیوز، بیڈ نیوز یہ تھی کہ بے پناہ بڑا علاقہ امپیکٹ ہوا ہے، آپ نے پشتے توڑے ہیں، آپ نے شہروں کو بچانے کے لیے جو ہے پانی اس کے بند توڑے ہیں، پانی کو سنبھالنے کی کوشش کی ہے، کوئی لانگ ٹرم پلان نہیں ہے۔ اتنا پانی پاکستان میں اب ہر 2 سال بعد آیا کرے گا جو کہ آ رہا ہے، اس کو جو ہے سیو کرنا، اس کے لیے ساری دنیا میں ایسی جگہ پہ جہاں پہ پانی آتا ہے لوگ اس پانی کو کنزرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ پانی صاف پانی ہوتا ہے، پینے کے قابل بنایا جا سکتا ہے، سمندر کا پانی نہیں، جبکہ ہم واٹر سٹریسڈ ہیں۔ ایگزیکٹلی۔ تو جب مریم نواز یہ کہتی ہے نا کہ چولستان کے اندر نہریں لانا ہمارا مسئلہ، بھائی جان مسئلہ اس کے پاس جو دریا بہتا ہے چولستان کے ساتھ، اس میں تو دہائیوں سے پانی نہیں آیا تھا، ستلج میں، راوی میں کبھی نہیں آیا تھا، ٹھیک ہے نا، اور اتنا پانی آیا کہ ہندوستان میں باقاعدہ جو ہے بیراج ٹوٹا ہے، وہ برداشت نہیں کر سکے۔ تو ہمارے وزراء یہ کہتے رہے کہ ہندوستان نے پانی چھوڑ دیا، باقی ہندوستان نے پانی نہیں چھوڑا، وہ روک نہیں سکے، اگر وہ روک سکتے وہ روکتے اس کو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس صورت میں میرا اپنا ہی خیال ہے کہ یہ اپنی جو ذمہ داری ہے جس کو ان کا فرض تو تھا جس طرح نبٹ سکتے تھے، لیکن جو کلیمٹی ہے وہ اتنی بڑی تھی کہ اس طرح کے بیان دے کے مجھے انہوں نے لگتا ہے کہ میڈیا کے ذریعے جو اصل حقائق ہیں ان سے لوگوں کی توجہ ہٹانے کی کوشش کی ہے، ورنہ جس طرح بالکل میں اپنے دونوں جو دوست ہیں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ان میں کسی قسم کا اختلاف ہونے کی گنجائش ہی نہیں ہے، یہ افورڈ نہیں کرتے۔ اور احمد ولی خان صاحب کی جو برسٹ آیا اور میرا انہوں نے خیال کل پھر کہا ہے کہ کہ میں منڈے کو تقریر اگر فرض کیا اگر آپ لیفٹ لیننگ جو ہے وہ آبزرور ہوں، ایکٹیوسٹ ہوں، تو تقریر بڑی کمال ہے، وہ باتیں جو ہے کوئی اور نہیں کر سکتا، انہوں نے کر دی، لیکن ہمیں پتا ہے کہ وہ کس طرح سینیٹر بنے ہیں، ان کی پارٹی کی اب کوئی جو ہے ایکچول یعنی گراؤنڈ پہ تو پاور نہیں ہے، یعنی نمبر گیم نہیں ہے ان کے پاس، نہ ان کے پاس ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، تو وہ سینٹ کے اندر بیٹھے انہوں نے تقریر کی، وہ پوائنٹ بہت سارے سکور ہو گئے، ڈرائنگ روم ٹاک کے اندر بڑی تعریف ہو رہی ہے ان کی، لیکن ہم نے لوگوں کو کیا کہتے ہیں کہ بھائی لیڈروں کو اگر یہ باتیں ہیں واقعی، تو اس صورت میں تو میں احمد بھائی سے ایگری کرتا ہوں کہ دیکھیں پچھلے 3 4 5 مہینوں میں کوئی قدرتی پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزیں دے دی ہیں کہ پاکستان کا نام جو ہے وہ ہر جگہ ڈنکا بج رہا ہے، بالکل بج رہا ہے، اس میں کچھ ہماری اپنی کوششیں ہیں، کچھ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے شامل، اس کو یہ جو ہے۔ دوسری جو آپ کی چیز تھی جو اصل سوال ہے، دیکھیں امریکہ جو ہے نا اس کا منہ کالا ہوا ہے ساری دنیا میں، اسرائیل کے بالکل، اگر امریکہ اسرائیل کے پیچھے نہ کھڑا ہو تو اسرائیل کی مجال نہیں تھی کہ وہ یہ 70-80 ہزار انوسنٹ لوگوں کو، یقین کریں ہم تو اس وقت پیدا نہیں ہوئے تھے، ہم نے صرف فلموں میں اور کتابوں میں پڑھا ہے کہ ہٹلر نے کیا کیا تھا یہودیوں کے ساتھ، لیکن اس میں بہت بڑے سوال ہیں، جو اب ہو رہا ہے وہ تو ساری دنیا دیکھ رہی ہے۔ تو اب اگر نیو یارک کی، واشنگٹن کی، لندن کی، پیرس کی، بارسلونا کی، جرمنی کی، مسلمان ممالک میں، ٹھیک ہے نا، لاکھوں لوگوں نے مارچز کیے ہیں، زائنسٹ حکومت کے خلاف جو غصہ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، لوگ ان کو بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ کے لیے مشکل ہوتا جائے گا، اور آپ کے لیے مشکل نہ ہو، یہودیوں کے لیے مشکل ہوتا جائے گا۔ تو اس وجہ سے بہت سارے یہودی ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ بھی اس کے خلاف تھے، تو اس وجہ سے نا مجھے لگتا ہے یہ صرف ڈرامہ کر رہے ہیں صدر ٹرمپ، ان کی صبح کچھ اور ہوتی ہے، شام کچھ اور ہوتی ہے، انہوں نے آج تک اسرائیل کا ہاتھ تو پکڑا نہیں، جس طرح آپ نے خود کہا وہ بندے مر ہی جا رہا ہے، اور لیکن یہ چیز ماننے والی ہے کہ وہ حماس کو تباہ نہیں کر سکا۔
اب یہ ساری شرائط حماس کے لیے رکھی جا رہی کہ بھائی ہم نے تمہیں کرٹیل کر دیا, ہم نے تمہیں مار دیا, تمہاری لیڈرشپ ختم کر دی, لیکن اگر فرض کیا اب تم مان لو ہمارے بندے چھوڑ دو, زندہ مرے ہیں لاشیں دے دو, ٹھیک ہے نا, تو پھر تو اس میں بھی اسرائیل نے صاف کھڑے ہو کے کہہ دیا کہ فلسطین کی 2 راستے نہیں بنے گی, 2 اسٹیٹ سولوشن نہیں ہو رہا, ہاں ہم مارنا روک دیں گے ان کا, ٹھیک ہے نا. اور اس کے اندر جو سارا جو فلوٹیلا وہاں گیا ہوا ہے تو اس پہ آتے ہیں. ہاں اس پہ آتے ہیں. احمد بلال محمود صاحب, سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا, ظاہر بات ہے جو انٹرنل پالیٹکس ہوتی ہے اس کا عکس باہر جاتا ہے, بہت امپورٹنٹ ٹائمنگز ہیں جو بھارت کی جانب سے بھی یہ بیانات آ رہے ہیں, اس پہ بھی میں آپ کا رسپانس لینا چاہوں گا. تو پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل کنسنسس ہے, اور ظاہر بات ہے ہم اپنی اکانومی کا ٹرن اراؤنڈ بھی کرنا چاہتے ہیں, جیسے ابھی عامر غوری صاحب نے بھی کہا کہ سیلاب نے ارباں روپے کا نقصان کیا ہے, ہم ایگریکلچر ملک ہیں اور ہمارے ایگریکلچر پنجاب میں جو ہے بری طرح متاثر ہوئی, اوبویسلی سندھ بھی اس سے افیکٹڈ ہے, خیبر پختونخوا کی فوڈ باسکٹ بھی اس سے افیکٹ ہوئی ہے کیونکہ مالاکنڈ, بنیر, شانگلہ, سوات یہ سارے فوڈ باسکٹ ہیں خیبر پختونخوا کی. تو ایسے میں تو ہمیں زیادہ یکجہتی کی ضرورت نہیں ہے, اور ویسے بھی ایک ایسا اس وقت رزلٹ کے نتیجے میں جو 3 بڑی سیاسی جماعتیں وہ 3 صوبوں میں برسر اقتدار ہیں, اس وقت تو زیادہ سیاسی یگانگت کی ضرورت ہے نا. ایک طرف بیرونی چیلنج ہے اور دوسری طرف یہ موسمیاتی تبدیلی کا چیلنج ہے. انوار صاحب میں پھر کہوں گا کہ کافی حد تک تو یگانگت موجود ہے. اچھا دیکھیں نا, پریشانی کے بعد جب اسمبلی کے اندر کوئی قانون آئے اور وہ اس کے خلاف ووٹ دیں, وہ اسمبلی کے اندر کوئی قرارداد آئے تو اس کو بھی اس کے خلاف بھی ووٹ دے دیں. اب دیکھیں نا جو انہوں نے احتجاج کیا ہے وہ بڑا میجرڈ, نپا تلا اور بڑا مہذب قسم کا احتجاج کیا. اسمبلی سے بھی انہوں نے علامتی واک آؤٹ کیا اور منا کے ان کو واپس لے آئے. جی, انہوں نے کوئی کھڑے ہو کے نعرے نہیں لگائے, کوئی کاغذات نہیں پھاڑے, اسپیکر کے ڈیسک کا گھیراؤ نہیں کیا. تو میرے خیال میں اتنا تو پارٹیوں کو اختلاف کا حق ہونا چاہیے, بلکہ یہ بھی نہ ہو تو یہ تو پھر بالکل ایک ڈیڈ قسم کی صورتحال ہو جائے. تو میرے خیال میں کہ یگانگت موجود ہے, صرف چند ٹیکنیکل معاملات پہ اختلاف رائے ہے. وہ میرے خیال میں کچھ باتوں میں پیپلز پارٹی کی باتوں میں بھی وزن ہے کہ آپ کو ذرا زیادہ ادارہ جاتی بنیاد پہ اپنے ملک کے لیے اس سیلاب کو مقابلہ کرنے کے لیے امداد مانگنی چاہیے. تو میرے خیال میں ہمیں بھی کوئی اتنی زیادہ یہ ہمارا حق ہے کیونکہ ہم کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ان اداروں کے اندر جو اس قسم کی ادارہ امداد دینے کے پابند ہے. تو پتہ نہیں اس کے اوپر کیوں اختلاف رائے ہے. بے نظیر انکم سپورٹ کے معاملے میں اختلاف جو ہے وہ پنجاب کا بات کو مجھے مضبوط لگتی ہے کہ وہ تو ایک وفاقی پروگرام ہے غریبوں کی امداد کا, ہمارے پاس دوسرے انتظامات موجود ہیں. تو یہ اختلافات ایک میں سمجھتا ہوں کو بنیادی نوعیت کے نہیں ہیں جس سے آپ کو لگے کہ ہماری سیلاب کے مقابلے میں جو ریہیبلیٹیشن یا ریلیف کا کام ہے وہ متاثر ہو رہا ہوگا. ایسا تو نہیں ہو رہا. دونوں صوبے اپنے اپنی جگہ پہ میرا خیال کام کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اپنے جو پوائنٹ سکورنگ ہے اس کا کام بھی جاری ہے. تو یہ میں تو اس کو بہت زیادہ اس پہ مجھے تشویش کا پہلو نظر نہیں آتا. میں لیکن آپ نے جو ادارہ جاتی بنیاد پہ رسپانس ہے اس کی بات کی, انجم وکیل صاحب سے میں جانوں گا. انجم وکیل صاحب, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے, کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا تھا کہ ایک اپیل ہونی چاہیے کہ اس پہ کنٹریبیوٹ کیا جائے, جیسے یہ تو وزیراعظم صاحب نے ابھی UNGA کی تقریر میں بھی کہا کہ ہمارا جو موسمیاتی تبدیلی کے مضر اثرات میں کنٹریبیوشن جو ہے وہ 0.1 سے بھی کم ہے, اور لیکن اس کے اثرات ہم پر اتنے بھیانک ہیں کہ 2022 میں اتنا بڑا نقصان ہوا ارباں روپے کا, اور 2024 میں اس سے بھی بڑا ہمیں نقصان ہو گیا. اور جیسے ابھی عامر غوری صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ وہ پانی ہے جس کو ہم سٹور بھی نہیں کر سکتے, اور یہ تباہ کاریاں بھی کرتے ہیں, اور بپھرا پانی جو ہے وہ لوگوں کی جو جتنا مال متا ہے اس کو بھی ساتھ لے جاتا ہے. تو اس پہ لیکن آپ لوگوں کا ماننا اور کہنا ہے کہ آپ لوگ اپنے ریسورسز سے, اس دن بھی میں دیکھ رہا تھا فائنانس منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وی ہیو دا ریسورسز, ہم اس کو فنڈ کر دیں گے, ہماری مالی حیثیت اتنی مستحکم ہے. لیکن جی آپ جانتے ہیں کہ جب پیچھے فلڈ آیا تو موسمیاتی تبدیلی کا باقاعدہ اقوام متحدہ کے فورم پہ بات ہوئی تھی, اور باقاعدہ ایک فنڈ اناؤنس ہوا تھا جو کہ پاکستان کے ملنے تھے. وہ اس میں کوئی تاخیر ہوئی, کیوں نہیں ملا, کچھ میں نے خیال کچھ ملی بھی, کس ملی بھی پاکستان کو. تو وہ تو ایک باعزت کیونکہ طریقہ کار تھا کہ سب نے ریئلائز کیا کہ اس موسمیاتی تبدیلی کے ذمہ دار یا ترقی یافتہ مالک ہیں, اور ان سب لوگوں نے اس کو اون کیا اور پھر ایک فنڈ قائم کیا گیا. جی, اب جو اندرونی معاملات ہے, یہ فلڈ ہے تو
मैं समझता हूँ कि ये इस पर तारीफ करनी चाहिए चीफ मिनिस्टर पंजाब की, क्योंकि हम भीख नहीं मांगते, हम अपने रिसोर्सेज पे गुजारा करेंगे कि हम थोड़ा सा, अब पानी आया तो हम पहला पहुंचा देंगे जी। थोड़ा सा नहीं, बहुत सा पानी आया है सर। नहीं, मैं वो कह रहा पानी आया है, लेकिन मैं कह रहा हूँ पीछे जब फ्लड आया था तो उसमें बकायदा एक फंड दिया गया था, हम उसके लिए बात करनी चाहिए कि उस फ्लड जो एक तो फंड दिया था वो अभी तक दिया नहीं गया, और दूसरा एक उसमें इजाफा किया जाए। ये बात एक बाइज्जत बावकार तरीकाकार है हमारा, इसमें करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है कि पानी बहुत ज्यादा आया है, दोनों सूबों का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है, बिलखसूस ज़राअत का जो नुकसान हुआ है, और आइंदा इसमें नियर फ्यूचर में बहुत सी मुश्किलात आएंगी। लेकिन इसके लिए हकीकत ये है कि जिस तरह हमारी कोalition गवर्नमेंट है, इसमें बैठकर सिंध की भी बात होनी चाहिए, पंजाब की बात होनी चाहिए। जो मैं जरूर यही नहीं, मैं समझ जो कि पीके के इलाके जो मुतासर है उनकी भी बात होनी चाहिए। वफाक की हुकूमत है, वहां बैठ के बात करनी चाहिए। असल में ये बात फिर वही है कि दोनों पार्टियां अलग-अलग हैं, अपनी अपनी सियासत करनी है, उस पर बात हो रही है। बाकी इंशाल्लाह कोalition मजबूत है और इंशाल्लाह कायम रहेगी जी। आप देखेंगे कि इसी कोalition में इंशाल्लाह मुल्क ना सिर्फ तरक्की करेगा बल्कि बहुत सारी जो हमारे दूसरे दायरे-जात हैं उसमें हम बहुत ज्यादा इंशाल्लाह गेन करेंगे। बहुत सारे मालिक के साथ मिलकर बड़े अच्छे, आज हमारे तलका जिस तरह वज़ीर आज़म साहब जा रहे हैं, मलेशिया जा रहे हैं, मलेशिया में इस वक्त मौजूद हैं जी वो वहाँ एमओयू साइन होंगे, बड़ा अच्छा इस्तकबाल हो रहा है, शानदार। सऊदी अरब के साथ जो मायदा हुआ है, ये सारा क्रेडिट जो है हमारे यूएसए के साथ एक बहुत बड़ा $1 ट्रिलियन का जो मायदा हुआ है, ये सारा पूरी कोalition के जाता है, पूरी हुकूमत पे इसका जी आपने बात की ठीक जाता है। इसलिए मेरे ख्याल मिल के चलेंगे तो पाकिस्तान आगे जाएगा, और हमारी ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान दिनों में तरक्की करेगी। आमीन। अच्छा आमिर गौहर साहब, आपने आज स्टोरी भी की है और ज़ाहिर बात है आपने सिक्योरिटी सोर्स को कोट किया है। भारत की जानिब से जो ये एक अचानक जो है दोबारा से उन्होंने 5 माह बाद उनकी एयर चीफ को ख्याल है कि हमने पाकिस्तान के तैयारे गिराई हैं, उनके आर्मी चीफ ने बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल की कि इस दफ़ा कोई रिस्ट्रेंट नहीं होगा, ऑल आउट जाएंगे। उनके वज़ीर दिफा कहते हैं कि वो अपनी हिंदी ज़बान में कह रहे थे कि पाकिस्तान जो है उसको हम सबक सिखा देंगे। सरक्रीक का मामला जो कि अक्सर लोग कहते थे कि वो तो लो हैंगिंग फ्रूट है, आपको इसकी क्या वजह नज़र आई है? और ज़ाहिर बात है आपकी ने जो स्टोरी की है उसमें पाकिस्तान का जवाब भी वाज़े तौर पर आया है। मैं चाहूँगा इसको भी ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा कि वो क्या कॉन्टेक्स्ट है सारा। देखिए, हिंदुस्तान जो है काफ़ी अरसे से और थोड़ा सा अगर उसको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में रखा जाए कि 98 में एक प्रोसेस शुरू हुआ था। उस वक्त के जो अमरीकी डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे स्टोप टैलबर्ट, उनकी बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ था जसवंत सिंह के साथ, जिसको उन्होंने अपनी किताब के अंदर जो है फिर बाकायदा लिखा, इंगेजिंग इंडिया। और फिर उस वक्त से मतलब इंडिया को इतना उभारा गया वेस्ट के अंदर कि न्यूज़ वीक जैसे मैगज़ीन की फ्रंट कवर की स्टोरी थी प्लैनेट इंडिया, ठीक है ना। अच्छा, उसमें उन्होंने दिखाया कि जनाब 2-3 चीज़ें जो हैं वो इंडिया रिप्रेजेंट करता है, वो कल्चर है, वो हिस्ट्री है, वो फलां है, वो ये है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है। आहिस्ता आहिस्ता वो अमेरिका और उसके साथ ही उन्होंने देखना शुरू किया चाइना को कि इंडिया को कि ये चाइना के ख़िलाफ़ एक बुलवर्क के तौर पे इस्तेमाल होगा। मैंने एक और भी स्टोरी की थी 2018 में। आई वाज प्रेजेंट इन दैट मीटिंग इन सिंगापुर, जिस वक्त उसके अमेरिका के जो उस वक्त डिफेंस सेक्रेटरी थे, उन्होंने वहाँ खड़े होकर कहा कि जी आज से हम एशिया पैसिफिक का नाम बदल के इंडो पैसिफिक रख रहे हैं 2018 में। और उस फंक्शन के जो चीफ गेस्ट थे वो नरेंद्र मोदी थे। तो नरेंद्र मोदी साहब से अंग्रेजी तो बोली नहीं आती, लेकिन उन्होंने खड़े होकर तालियां बड़ी बजाई। आई वाज अ विटनेस एंड आई रिपोर्टेड दैट स्टोरी कि ये जो सारा इलाका है जिसको अमेरिका ये समझता है, हम देखें अमेरिका और चाइना का जो अगर कर को फड्डा होगा तो वो तो अक्रॉस पैसिफिक होगा, उसके लिए चाइना को ये सारा इंडियन ओशन ले जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो चाइना की मार्केट है, ये चाइना जिनको इलाकों को मार्केट समझता है, चाहे वो साउथ एशिया है, चाहे वो आप समझिए मिडल ईस्ट है या अफ्रीका है या आगे यूरोप है, उसके ऊपर जितनी सी लेन्स हैं उसके कंट्रोल के लिए अमेरिका का ख्याल था कि हम इंडिया को प्रॉप अप करेंगे। और उसके लिए फिर उन्होंने वो दूसरी जो है एक अलायंस बनाई, इसका नाम क्वाड रखा, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया और अमेरिका था। इंग्लैंड ने शोर में चाहे कि जनाब हम आपके पुराने बच्चे हैं, आपने हमें छोड़ दिया। उन्हें कहा आप आपके साथ एक और कर लेते हैं, तो फिर उन्होंने ऑकस बना लिया, विच इज़ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया एंड इंग्लैंड। अब उसके अंदर आप मुसलसल एक कारोबार कर रहे हैं कि जी इंडिया ये हो जाएगा, इंडिया वो हो जाएगा। इंडिया के जो बिलियनियर्स थे वो दुनिया के साथ कारोबार कर रहे हैं। उसमें चाइना के साथ उसने क्या लड़ना था, उसने छोटे मुल्क के साथ पंगा लिया, कुट खाई।
पाकिस्तान से पाकिस्तान ये से। मई की जो मार्के बिल्कुल, हक है। ठीक है ना। अब उसमें जो भी है, पहलगाम में जो कुछ हुआ है, मतलब शर्म आती है कि इंडिया जैसा मुल्क जो अपने आप को डेमोक्रेसी जो है वो डिक्लेयर करता है कि विद इन मिनट्स पाकिस्तान पे इल्जाम लगा दिया। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कोशिश करके देख नहीं तो ली, उसमें कुट खाने के बाद दोबारा क्यों फिर इस तरह बयान दे रहे हैं सर? इसलिए कि देखें ना, अब मोदी साहब जो है इज ऑन ए स्लाइड। अच्छा, पिछली दफा इलेक्शन से पहले उनका नारा क्या था, अब की बार 400 पार, हाँ वो नहीं हो सका। 240 सीटें जीती, यानी उनकी जो सिंपल मेजॉरिटी थी पार्लियामेंट में, ही लॉस्ट इट बाय बिग मार्जिन, ठीक है ना। और उसके साथ क्या हुआ फिर कि अब उनको पता लगता है कि अगर फर्ज किया उस दरमियान में ये खतरा, इसको जो है ना हम जो है वो अंडरमाइन नहीं कर सकते कि कांग्रेस जिसकी 10-12 सीटें थी वो 90 सीटों पे चली गई। कल तक जिसका बच्चे का वो पप्पू कह के मजाक उड़ा रहे थे, राहुल गांधी को, वो अब पार्लियामेंट में सीरियसली चैलेंज कर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है। तो अगर कल को ये जो बिहार का इलेक्शन है जो अक्टूबर या नवंबर में किसी वक्त भी हो सकता है, उसमें इनको कुट पड़ गई, इंडिकेशन ये है ये कुट खाएंगे वहां पे, लेकिन उसको यूज करेंगे फिर और काम के लिए। तो वो जो एजाज चौधरी साहब कहते हैं कि अपनी किताब में कि खदशा है कि इंडिया दोबारा कोई मुहिमजोई कर सिर्फ सकता है, एजाज साहब नहीं कह रहे, और डिप्लोमेटिक जो फॉरेन डिप्लोमेट्स जिनके करेगा। साथ यहाँ मीटिंग होती है, उनका ये ख्याल है कि इंडिया जो है वो चांस ले सकता है नेवल रूट से, जिसकी तरफ राजनाथ सिंह जो है इशारा कर रहा है। हो सकता कर रहा हूँ मैं, इंपॉर्टेंट डिप्लोमेट्स की बात कर रहा हूँ जो यहाँ पे बैठे हुए इस्लामाबाद में डिप्लोमेट्स हैं, इंपॉर्टेंट ओके, दिस टाइम नेवल, एम्बेसडर्स, लास्ट टाइम तो एयर था जी। उन्होंने मतलब मेरे साथ और मेरे साथ 2-3 और भी एडिटर्स बैठे थे उन्होंने मीटिंग में, तो मैंने कहा कि उसका भी अगर वही हुआ, हाँ, अंजाम। तो अगर नेवी से भी थप्पड़ पड़ गए फिर? ठीक है ना, क्योंकि देखें जो छोटा मुल्क है ना उसको अपने आप को डिफेंड करना आसान होता है। एग्जैक्टली, यू आर राइट। वो बड़ा मुल्क है, वो बर्दाश्त करेगा जिस तरह भी करेगा। बल्कि हमने मजाक किया, मैं कहा फिर तो ऐसे करें, पैसे लगा देने चाहिए कि जो पाकिस्तानी बहरी जहाज विक्रांत को, जो उनका एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसको डबोएगा ना, उसको अभी हम जिंदा को निशान हैदर दे देंगे। वो मजाक में बात चल गई, लेकिन जो डिप्लोमेट कह रहा है कि उनको ये खौफ नहीं है, उनकी इंटेलिजेंस बेस ये है कि शायद नेवल रूट से इंडिया जो है कुछ हरकत करने की कोशिश करे। करता है या नहीं करता हम इस बारे में कुछ नहीं कह सकते, लेकिन सवाल यह है कि एक इलाकाई जो हो, आप ये समझिए बदमाश है, उसका एक बच्चे ने मुंह लाल कर दिया है। और मैंने एक कॉन्फ्रेंस में भी रिसेंटली, ये बड़ी बात जरूरी है, रिसेंट कॉन्फ्रेंस, आपसे एक और सवाल करूंगा इसी से जुड़ा। रिसेंट कॉन्फ्रेंस थी लंदन में और वहां पे हमारे दोस्त आए हुए थे, ट्रैक 1.5 की मीटिंग थी, ट्रैक 2 की। तो मैंने उनसे कहा, मैं कहा यार मेरी बात सुनिए, जो आप डराने की कोशिश करते रहते हैं, हो सकता है हमारे जैसे लोग जो हैं जिन्होंने थोड़ी बहुत जो है हिस्ट्री देखी है, मैं कहा वो पाकिस्तान के वो बच्चे जो सन 2000 में पैदा हुए ना और अब 25 साल के हो गए, उनको नहीं मालूम, उनको ये नहीं पता कारगिल में क्या हुआ था, उनको नहीं पता 1971 में क्या हुआ था, उन्हें नहीं पता। उनको सिर्फ ये पता है कि पिछले 6 साल में 3 दफा इंडिया ने कोशिश की और तीनों दफा उसका मुंह जो है ना वो रगड़ा गया। ये जो बात की है अहमद बिलाल साहब, कॉन्फिडेंस उरूज पे ये कह रहे हैं कि जी दोबारा एतमाल है और इसी वजह से ये बयानात आ रहे हैं। हाल ही में पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा हुआ है और उसकी सर पंच लाइन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये थी कि एक मुल्क पे हमला, दूसरे मुल्क पे हमला तस्वर किया जाएगा। इंडिया की बहुत ज्यादा तिजारती शराकतदारी है सऊदी अरब के साथ। अहमद बिलाल साहब, उस प्रिज्म से आप इसको किस तरह देखते हैं, ये जो इस वक्त उन्होंने बयानात को जरा ऊंचा कर दिया, एक रेट्रिक्स दोबारा शुरू कर दिया है? देखिए, रेट्रिक ऊंचा करने की एक बड़ा सबब तो ये है, तमाम तर जो एनालिसिस गौरी साहब ने पेश किया है उसके अलावा कि इंडिया में इस तरह की जो हरकतें होती हैं वो इंटरनल पॉलिटिक्स से बहुत इन्फ्लुएंस होती है। जब भी कोई बड़ा इलेक्शन होना होता है, आपको पता ना कि बिहार वहाँ पे गालिबन सेकंड लार्जेस्ट असेंबली है, स्टेट असेंबली है, जी। और वहाँ पे बीजेपी की बहुत थ्रेटेंड पोजीशन है, यानी खतरा है कि वो इस दफा हार जाए। तो इस तरह का रेट्रिक को बुलंद करके वो शायद फिर ये साबित करना चाहते हों कि इसकी आड़ में वो इलेक्शन जीत जाएं, इलेक्शन में वो हार को कम कर सके। बुनियादी सबब ये है। लेकिन दूसरी बात ये भी है कि उनका एक हिस्टोरिकली अभी उनका एक आइडियोलॉजी बन चुकी है कि मुसलमान मुल्कों को या अपने मुल्क के मुसलमानों को उन्होंने दबाने की कोशिश करनी है और उनको डोमिनेट करने की कोशिश करनी है। उनकी पॉलिटिकल फिलॉसफी का एक स्टेटेड हिस्सा है। अब गालिबन वो ये करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन इस तरह के रेटरिक से वो कम से कम अपने मुल्क के अंदर को फायदे हासिल करना चाहते हैं। लेकिन ये बड़ी अहम बात है कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान जो मुआहदा हुआ है उसको भी टेस्ट करने की उनकी एक कोशिश हो सकती है
कि अच्छा अब हम ये करके देखते हैं तो देखते हैं क्या होता है, सऊदी अरब किस हद तक इनका साथ देता है। तो ये इम्कानात है, मेरे ख्याल में विजिलेंट रहने की ज़रूरत है। वो एक कर गुजर सकते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे उनकी जो ड्राइविंग फोर्स है वो उनकी इंटरनल सिचुएशन है। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अब हमने इस सेगमेंट को यहाँ क्लोज करना है। बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महमूद साहब आपका, अंजुम वकील साहब आपका, बहुत शुक्रिया आमिर गौहर साहब। इट वाज अ प्लेजर टू हैव यू इन आवर शो। व्यूअर्स, एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे। अहम डेवलपमेंट है जो इंडिया के हवाले से हमारे एनालिस्ट ने बताई, और जो सियासी बयानिया है वो यही बात सामने आई है। उसका निचोड़ यही है कि ये इतना संजीदा मामला नहीं है। असल चीज़ ये है कि सियासी यगानगत पाई जाती है बड़े इश्यूज़ पे। एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो गजा अमन माहदे के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे होंगे। स्टे ट्यून, वक्फा ले लीजिए, प्रोग्राम सचते में इसे देखते रहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे, जैसे मैंने प्रोग्राम के इब्तिदाइया में कहा था, मशरक़ वस्ता की बदलती सूरत हाल और जो गाज़ा में अमन मंसूबा है उस हवाले से अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं कल कायरा मिस्र में। उस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन के डॉक्टर शाजिया अनवर चीमा साहब बने। डॉक्टर साहब आप बहुत शुक्रिया प्रोग्राम सचते को वक्त देने के हवाले से। मैं आपसे जानना चाहूँगा, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये 20 नुकाती मनसूबा है, इस पे अब हमास का ऑफिशियल रद्द-ए-अमल आ गया है और उन्होंने कुछ बातों पे आमादगी का इजहार किया है। उसी के पस मंज़र में कल अहम बैठक होने जा रही है जिसमें इसराइल के वफूद भी होंगे, हमास के का वफ्द भी होगा, अमेरिका के नुमाइंदा खसूसी भी हैं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर हैं, फिर ऑब्वियसली इजिप्ट का फुटप्रिंट वहाँ मौजूद होगा। आपको ये जो पहला मुज़ाकराती दौर है इसकी कामयाबी के कितने फीसद चांसेस नजर आ रहे हैं रियलिस्टिकली स्पीकिंग? इसकी कामयाबी के इतने फीसद ही चांसेस हैं जितनी कि सब पार्टीज जो हैं वो ऑनेस्ट होंगी। अब अगर ऑनेस्टी देखनी हो तो हमास जो है वो ऑफ कोर्स जंग रुकवाना चाहते हैं, अपने ऊपर होने वाला जेनोसाइड जो है वो रुकवाना चाहते हैं, और ट्रंप जो हैं वो अमन जो है वो कायम करना चाहते हैं, वो नोबेल पीस प्राइज जो है वो उनको चाहिए, और बाकी जो उसके फरीक हैं वो जेन्युइनली मिडिल ईस्ट के अंदर अमन चाहते हैं। जेरेड कुशनर जो हैं वो सुकून चाहते हैं ताकि वो अपना कारोबार वगैरह बिजनेस वगैरह कर सकें। तो इस वक्त जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उन सब का बीच में कोई ना कोई टेक तो है। लेकिन इसराइल सबसे अहम नुकता है, इसराइल क्या चाहता है? नेतन्याहू का प्रॉब्लम ये है कि वो तो या तो वो इसको एज अ विन पेश कर सकेगा तो उसके लिए ये ठीक है, लेकिन अगर वो इसको अपनी डोमेस्टिक जो है वो पॉपुलेशन के सामने एज अ विन नहीं बना के दिखा सकेगा तो उसको प्रॉब्लम होगा, क्योंकि उसका जो मिनिस्टर ऑफ स्ट्रेटेजिक अफेयर है उसने रिजाइन कर दिया है, और जो उसकी कोलिशन गवर्नमेंट में जो एक्सट्रीम रेडिकल हैं बेन-गुवेर और स्मोट्रिच वगैरह, उन्होंने उसको बहरहाल वो धमकियां दे रहे हैं। तो अब सुनने में ये आ रहा है कि अमेरिका उसको एक सेफ्टी नेट दे रहा है जिसमें उसको एमनेस्टी दी जाएगी आईसीसी और आईसीजे के हवाले से भी, और साथ में उसके इंटरनल जो उसके ऊपर करप्शन के चार्जेस हैं उनसे भी उसे इम्यून किया जाएगा। और उसकी अपोजिशन पार्टी ने उसे कहा है कि अगर तुम इस सीज फायर की तरफ जाते हो और होस्टेज वापस लेते हो तो हम टेम्परेरली जो है तुम्हारी गवर्नमेंट को कोलैप्स नहीं होने देंगे। अगर तुम्हारे ये जो एक्सट्रीम रेडिकल फ्रैक्शन बीच में से निकल जाएगा, वॉक आउट कर जाएगा, तो हम वो गैप फिल करेंगे और तुम्हारी गवर्नमेंट बनाए रखेंगे। लेकिन जो ही जो है वो सीज फायर होगा तो तुम्हें जो है वो इमीडिएट जो है अर्ली इलेक्शंस में जाना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें बहरहाल हो रही हैं, लेकिन इसमें जो सबसे अकलमंदी का काम किया है वो हमारे सामने हमास ने किया है। वो तो हम कल से भी डिस्कस कर ही रहे हैं कि उन्होंने किस तरीके से, मैं तो कल से भी काफी जो है वो प्रोग्राम्स में यही कह रही हूँ कि हमास को लगता है जैसे उनके हाथ में कोई बहुत एक्सपर्ट लिंग्विस्ट या सिम्योटिशियन आ गया
جس نے ان کو سمجھایا کہ ٹرمپ سے بات کیسے کرنی ہے، اور پھر Yes. انہوں نے جو بھی لکھا اس کو ٹرمپ نے ری پوسٹ کیا، اور اس میں جینوسائیڈ کا لفظ بھی ری پوسٹ ہو گیا. ٹرمپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ 3 لائنیں جو لکھیں وہ حماس کو پیلسٹینین ریزسٹنس فورس بھی لکھ دیا، اور پلس حماس نے ایک کلوز اٹھا کے اس کو آگے سے کہا کہ ہم سیز فائر کرتے ہیں، ہم سارے ہوسٹیج بھی واپس کریں گے، اپنے جو ہمارے ہوسٹیج ہیں آپ لوگوں کے جو کنسنٹریشن کیمپس میں وہ واپس لیں گے، اور پیلسٹینین جو ہے ایک نیوٹرل باڈی بھی اس کو ہینڈ اوور ہم کر دیں گے ٹیمپریریلی. لیکن ساتھ میں وہ چپ ان کر گئے اینڈ پہ بڑے سلیقے سے کہ جو ہی یہ پورا پروسیس جو ہے وہ چلے گا تو اس میں ہم اس کا بہت پروڈکٹیو اور بہت جو ہے رسپانسیبل ایک اس کا پلر ہوں گے، اور ہم اس کا ایک رکن بنیں گے. تو وہ کہہ گئے کہ ہم نے نہیں کہیں جانا، ہم کہیں نہیں جا رہے، ہم صرف مسلم ممالک پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں، انہی کے ساتھ ہماری بات چیت ہے، انہی کے حوالے سے ہم پیلسٹینین نیوٹرل باڈی بنائیں گے جن کو ان کی بیک اور سپورٹ ہوگی، اور ہم ٹیمپریریلی سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. آپ پرووائڈڈ کے سیز فائر روکیں، اور اب آپ کے کورٹ میں ہے بال کہ آپ کب تک اسے روکتے ہیں اور کیسے روکتے ہیں. اور بہت وہ اسے پڑھنے سے میں نے اسے 1 2 3 دفعہ، پھر ظاہر ہے وہ آپ اگر آپ کا ہو بھی کمیونیکیشن اور لینگویج سے تو آپ اس کو پھر پارسنگ کرتے رہتے ہیں. اور پھر ٹرمپ کی تعریف کی کہ ہم ویلکم کرتے ہیں، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ٹرمپ کی ایفرٹس کو. یہ آسان کام نہیں ہے ان کے لیے کہنا کہ ان کو پتا ہے کہ اسرائیل اکیلا کچھ نہیں کر سکتا ہے، یہ ایکٹیو جینوسائیڈ جو ہے وہ، لیکن پھر بھی اور ٹرمپ جو ہے وہ انہوں نے اس کو ری پوسٹ کر دیا. نیتنیاہو کا پرابلم یہ ہے کہ وہ بہت ابھی اس وقت کی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کا ڈیفنس منسٹر ہے اس کے سامنے جو ریزروسٹ ہیں یا آئی ڈی ایف کے جو سولجرز جن کو کہتے ہیں وہ ہڑتال کر رہے ہیں، وہ وہاں پہ دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ امیڈیٹ سیز فائر کرو اور ہمارے جو پرزنر آف وار ہیں واپس لو اور یہ سارا تماشا بند کرو. تو اب دیکھیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہاں پہ کچھ ممالک جو ہیں وہ ایمانداری سے امن چاہتے ہیں اور کچھ اپنے مفاد اور اپنے لالچ کے لیے امن چاہتے ہیں. لیکن اب تھک ہر پارٹی گئی ہے اور لیٹس سی کہ کیا بنتا ہے. لیکن ابھی بھی پیلسٹینین اسٹیٹ کا بننا اٹس فار اوے. اچھا، آپ سمجھتی ہیں کہ سیز فائر جو ہے اس کے لیے تمام جو اس وقت اہم پلیئرز ہیں، آپ نے بڑی اچھی طریقے سے اس کو بیان کیا مس سے، وہ متمنی ہے سیز فائر کے، لیکن جو 2 ریاستی حل ہے جس کا پاکستان نے بھی بڑی کلیئر پوزیشن لی ہے کہ ہماری یہی پالیسی ہے کہ جو پری 1967 بارڈرز ہیں وہ اس سٹیج پہ فلسطین کی ریاست قائم ہو، وہ آپ کو اس منصوبے میں اس وقت نظر نہیں آ رہا اس طرف حتمی پیش رفت، اور از اٹ ٹو ارلی ٹو سے دیٹ؟ نہیں، اس ابھی جو پلان ہے، جو منصوبہ ہے، ایک تو ویسی اس کی 3-4 کاپیز مارکیٹ میں ہیں، تو وہ سوشل میڈیا پہ اس نے ایک عجیب سا کیا ہوا ہے. میں اس کو تب سے فالو کر رہی ہوں جب ایک تھنک ٹینک اٹلانٹک کونسل اس کو بنا رہا تھا، اور اس میں ٹونی بلیئر کا نام تھا اور سینٹ کام کا ذکر تھا وغیرہ وغیرہ. پھر وہ مسلم ممالک نے مل کر اس کے اندر بہت سی چیزوں کو چینج کیا اور کچھ گیو اینڈ ٹیک کیا، کچھ ساری ان کے لیے بھی ون ون نہیں تھی، کچھ مانا کچھ منوایا. پھر نیتنیاہو کے ساتھ مل کر ٹرمپ نے پھر اس کے اندر ہمیں ٹیمپرنگ نظر آئی. تو وہ پلان تھا، اس پہ 12 لوگوں کے سائن ابھی ہونے ہیں، معاہدہ تو وہ ہے ہی نہیں. تو یہ پہلی چیز تھی کہ فلسطین کی ریاست کے بغیر کوئی مسلم ملک جو ہے اس کا کوئی پارٹ بننے کے لیے تیار نہیں تھا. تو اب تو حماس نے بھی یہ کہا ہے کہ ابھی یہ جو بھی بات ہو رہی ہے اور جو بھی ڈسکشن ہو رہی ہے یہ صرف پریکرسر ہے ابھی کی وقتی صورتحال کو سنبھالنے کی. جو ہی یہ سنبھل جائے گی، جینوسائیڈ رک جائے گا، ایڈ جانا شروع ہو جائے گی اور غزہ کے لوگوں کو ٹیمپریری شیلٹرز پرووائڈ ہو جائیں گے، پھر ہم نیگوسیشن کی ٹیبل پہ بیٹھیں گے. اور نیگوسیشن کی ٹیبل پہ بیٹھنے کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ ہم بیٹھیں گے، فلسطین کے باقی جو ریزسٹنس فورسز ہیں، ڈیفرنٹ گروپس ہیں، وہ بیٹھیں گے، اور جو ممالک مسلم اور عرب ممالک انکلوڈڈ ہیں ہماری نیگوسیشن میں وہ بیٹھیں گے، پلس اسرائیل اور ٹرمپ جو ہے ایز اے میڈیٹر. تو نیگوسیشن انہوں نے کہا ہے کہ وہ ابھی سٹارٹ ہوگا، اس میں پتہ نہیں مہینہ لگتا ہے، کیونکہ ابھی تو وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ فلسطینیوں کے واپس آنے کے لیے بھی وہ جگہ سیف نہیں ہے. کہیں پہ آگ لگی ہوئی ہے، کوئی بلڈنگ ویسے دہک رہی ہے، کوئی ملبے کا ڈھیر بنی ہوئی ہے، راستوں پہ گزرا نہیں جا سکتا ہے. تو ابھی تو بہت زیادہ ان کو وہاں پہ سپورٹ اس میں ہی چاہیے کہ فی الحال جو ہے وہاں پہ فاقہ ختم کیا جائے اور ٹیمپرری شیلٹر دے کر، دوائیاں دے کر
ایسا کیا جائے. اس کی شرط پہ حماس نے کہا ہے کہ ہم آپ کے پرزنر آف وار واپس کریں گے, ڈیڈ اور الائیو دونوں, اور آپ ہمارے واپس کریں گے جو آپ نے اکتوبر 7 کے بعد سے ہماری سڑکوں سے اٹھائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ سمجھتی ہیں کہ جو ٹونی بلیئر, کیونکہ آپ نے جیسے بات کی کہ جب یہ مسودہ تیار ہو رہا تھا اس پہ بھی حماس نے اپنے شدید اعتراضات اٹھائے ہیں, ٹونی بلیئر کی جو نامزدگی یا ان کا جو نام آ رہا ہے کہ انٹرنیشنل ایک اوپر سے پیس باڈی بنے گی جس کے صدر ٹرمپ خود سربراہ ہوں گے اور ٹونی بلیئر اس کا حصہ ہوں گے, آپ سمجھتے ہیں وہ ٹونی بلیئر جو ہیں ان کے نام پہ جو اعتراض اٹھا ہے انہیں سائڈ ٹریک کر دیا جائے گا یا اس وقت بھی وہ ابھی کنٹینشن میں ہیں؟ ٹونی بلیئر کو سائڈ ٹریک کرنا بہت مشکل ہوگا کیونکہ یہ پلان بھی انہی کا برین چائلڈ ہے, یہ انہی کی ایما پہ کہیں نہ کہیں بنا ہے. پھر مسلم ممالک نے اس دفعہ خیر بہت پوزیشن لے کر بہت دو ٹوک لفظوں میں, اور میں سلیوٹ کرتی ہوں ان کی ہمت کو. اگر آپ پہلے والا پلان اور پورا پروسیس اگر آپ دیکھ رہے ہوں تو انہوں نے کس طریقے سے بیچ میں سے چیزیں جو ہیں وہ اومٹ کروائی ہیں اور ڈلوائی ہیں اور باقاعدہ پوزیشن لی ہے اور ٹرمپ کو یہ سمجھایا ہے کہ جو بھی پلان آپ کے پاس آیا ہے یہ قابل عمل نہیں ہے, یہ پچھلے 80 سال سے نہیں چل سکا, یہ تو بیلفورڈ 2.0 ہے, وہی کولونائزیشن ہے. اور ٹونی بلیئر کا نام ہی ایسا ہے جو میڈل ایسٹ میں کوئی سننا ہی نہیں چاہتا, ایون برٹن میں کوئی نہیں سننا چاہتا ہے. وہ ایک بہت کنٹروورشل پرسنالٹی ہیں, ان کے اوپر عراق کا جو ہے ایک کتنے ملین لوگوں کو مروانے کا اور پھر ان کا اپنے ہی جو ہاؤس آف کامن میں کھڑے ہو کر معافی مانگنا, وہ سب ریکارڈ پہ ہے کہ میں شرمندہ ہوں, میں معافی مانگتا ہوں, ہم سے کیلکولیشن میں غلطی ہو گئی. لیکن یہ لوگ باز نہیں آتے ہیں, یہ لوگ رکتے نہیں ہیں, ان کا جو کلونیل مائنڈ سیٹ ہے وہ رکتا نہیں ہے. ان کا جو برین چائلڈ, ڈاکٹر صاحب آپ نے عام نکتہ اٹھایا, میرے ساتھ ہی رہے گا, بڑا عام نکات اٹھا رہی ہیں. قربان بلوچ صاحب کو بھی ہم ویلکم کر کے شامل گفتگو کرتے ہیں. قربان بلوچ صاحب, نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار صاحب نے فلور آف دی ہاؤس پہ سٹیٹمنٹ دی تھی, چونکہ آپ پارلیمنٹ کو بڑے عرصے سے کور کر رہے ہیں, میں آپ سے جاننا چاہوں گا, جس پہ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان فلسطین کے حوالے سے پالیسی ہے وہ وہی ہے منوان جو قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی تھی, اور اسرائیل کے حوالے سے بھی ہماری وہی پالیسی ہے جو انہوں نے بتایا تھا, اور ہم 2 اسٹیٹ کے سلوشن, ریاست سلوشن کے حامی ہیں فلسطین کے معاملے پہ. ابھی آپ نے شازیہ انور چیمہ صاحبہ کی گفتگو سنی, آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان نے بھی اس پہ اپنا کردار ادا کیا ہے اور آج جو حماس کا جواب آیا اس پہ بھی پاکستان شامل ہے ان ممالک میں جس نے اس کو خوشائند قرار دیا ہے. تھوڑے اس حوالے سے روشنی ڈالیے گا کہ ان کی اسٹیٹمنٹ سے وہ جو ایک چیز آ رہی تھی کہ یہ وہ نکات نہیں ہیں منوان جو اسلامی ممالک نے دیے تھے, جیسے شازیہ انور چیمہ صاحبہ کہہ رہی ہیں, اس پہ بہت رد و بدل بھی ہوا ہے. پاکستان نے اپنے آپ کو پوزیشن کو واضح کیا ہے. جی بالکل, نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے جو پارلیمان میں خطاب کیا, انہوں نے پالیسی اسٹیٹمنٹ دی ہے پاکستان گورنمنٹ کی طرف سے, کیونکہ مختلف سوالات اٹھائے جا رہے تھے اپوزیشن کی طرف سے اور مختلف حلقوں کی طرف سے. انہوں نے ایک چیز کلیئر کی کہ پاکستان کی فلسطین کے حوالے سے, اسرائیل کے حوالے سے پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں لائی گئی, نہیں لائی جائے گی. جو نکات 20 نکات 21 نکات صدر ٹرمپ کی طرف سے پیش کیے گئے, وہ نکات جو اسلامی ممالک نے پیش کیے تھے ان میں کچھ فرق ہے. یہ سارے نکات وہی نہیں ہیں جو اسلامی ممالک نے پیش کیے جس میں پاکستان بھی شامل تھا, لیکن اس کے باوجود ظاہر مذاکرات کا ایک عمل ہے اور مذاکرات کے تھرو یہ چیزیں طے ہوئی ہیں اور حماس نے ان کے کچھ نکات کو ایگری کیا. تو یہ چیزیں مذاکرات کے اب ٹیبل پہ فریقین بیٹھے ہیں, تو اس میں کہیں بھی اگر کچھ کمی کوتاہی ہے تو وہ درست کی جائے گی. اور راستہ امن کا وہی ہے کہ مذاکرات کے ذریعے جو اسرائیل کا جو اس کی جنگ بندی ہے اس کو روکا جائے, اس کی جو وہاں ظلم و ستم ہے اس کو روکنا فوری طور پر ضروری ہے. ٹورڈز دی اینڈ ڈاکٹر شازیہ صاحب, سمود فلوٹیلا بہت سے کارکنان کو ریلیز کر دیا گیا ہے, سینیٹر مشتاق سمیت جو دیگر کارکنان ہیں ان کو نہیں ریلیز کیا گیا. اس پہ آپ کی کیا رائے, اس کی کیا کوئی خاص وجہ ہے کہ جو پاکستانی فارمر سینیٹر ہیں ان کو نہیں ریلیز کیا گیا؟ دیکھیں میری شروع سے ہی یہ ریزرویشن ہے, لیکن ہم لوگ چونکہ بہت ایموشنل ہیں تو پھر میں نے اس کو کہیں کسی سوشل میڈیا پہ بھی کہیں پہ بھی رجسٹر نہیں کرایا. کسی بھی پاکستانی کو یا کسی بھی ایسے ملک کے رہنے والے کو یہ بہرحال یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے اسرائیل کے ساتھ کوئی ڈپلومیٹک ریلیشن نہیں ہے, ہم اسرائیل کو تسلیم ہی نہیں کرتے. اب ایک انسان جو کہ باپ بھی ہیں, بھائی بھی ہوں گے, بیٹے بھی ہیں, ہسبینڈ ہیں, ان کی ہمیں بہت فکر ہے اور انہوں نے بہت بہادری کا کام کیا ہے.
لیکن ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے جو ڈپلومیٹک ایفرٹ ہے وہ ڈائریکٹ نہیں ہو سکتی, وہ بائیلیٹرل نہیں ہو سکتی. جن ملکوں کے ڈائریکٹ بائیلیٹرل ریلیشنز ہیں, انہوں نے اپنے جو ہے وہ فریقین, ان کو پتا ہے, ان کو وہ مجھے لگتا ہے کہ ویسے بھی تھوڑا سا زیادہ, خدا نہ کرے, اللہ کرے کہ سب ٹھیک رہے, لیکن جس طرح انہوں نے گریٹا جو ہے اس کو ایون کہا ہے کہ اس کے بال وغیرہ نوچتے رہے ہیں, اس کو دھکے دیے ہیں, اسے اسرائیلی جو فلیگ ہے اسے چومنے پہ مجبور کیا ہے, اس میں سے کچھ لوگوں نے, ترکیے کے لوگ ہیں, ان کو رات کو سونے نہیں دیا ہے, وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں جو اپنے جو کینائن تھے وہ لے کے آ جاتے تھے, وہ ان کے سر پہ بھونکتے تھے, تو ٹارچر ہے نا, یہ بھی ایک ٹارچر کی قسم ہے. تو میرا یہی خدشہ ہے کہ پاکستان بہرحال سفارتی حوالے سے کسی تھرڈ پارٹی جن کا کوئی ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشن ہوگا, وہ ہم اپنا سٹیزن واپس لینے کی بات ضرور کر رہے ہوں گے, لیکن یہ اتنا جو ہے وہ, اور پھر جو اسرائیل کی ہمارے ساتھ جو نفرت ہے, اور پھر آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے ابھی پھر سے جو ہے وہ انڈیا ہمیں آنکھیں دکھا رہا ہے, اور عجیب طریقے سے اس کا پھر مار کھانے کا پروگرام ہے ہم سے. تو یہ ساری تانے بانے جو ہے نا, ان کو اس نفرت میں یہ تھوڑا سا مجھے ریکلیس لگا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. ان کو پتا ہونا چاہیے تھا کہ اگر میں کیپٹیو ہوا تو پاکستان جو ہے وہ ڈپلومیٹیکلی مجھے ڈیمانڈ نہیں کر پائے گا, اب ہمیں یونائٹڈ نیشن وایا جانا پڑے گا, یا پھر کوئی مڈل جو ہے وہ پارٹی گلف سے ڈھونڈنی پڑے گی. نائب وزیر اعظم نے اسمبلی میں کہا تھا کہ ایسٹرن یورپ ایک ملک ہے جس کے تھرو وہ اپروچ کر رہے ہیں, جن کا اثر رسوخ پایا جاتا ہے اسرائیل کے ساتھ. بارکیف بہت شکریہ آپ دونوں موسم مہمانوں کا, قربان بلوچ صاحب آپ کا شکریہ, اور ڈاکٹر شازیہ انور چیمہ صاحبہ, آپ لوگوں نے اس تمام ایشو کا احاطہ کیا. بہت کمپلیکس پروسیجر ہے ویورز, اس کا مطلب ہے کہ کل جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں وہ ابتدائی دور ہوگا. ہم اب آنے والے دنوں میں اس ضرور ایشو کو فالو کریں گے, جیسے ہم کرتے آئے ہیں پچھلے 2-2.5 سال سے, کہ اس نقطۂ انجام کیا ہوگا. ہماری دعا اور کوشش تو مسلمان ممالک کی یہی ہے کہ فلسطین میں امن آئے, کیونکہ غازہ جو ہے وہ امن چاہتا ہے, اور فلسطین غازہ کے رہنے والے بھی, انہوں نے بہت بڑا جانی و مالی نقصان اٹھایا ہے. اسی کلمات کے ساتھ پروگرام سجدے کا اس ویک کا اسپیل اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. مجھے اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی آئندہ ویکینڈ پہ. تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.